बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, ये ख़बरें तो हम आप तक पहुँचा चुके हैं कि जो इस्लामाबाद का इलाका है बाराकहू, उसे वफाकी दारुल हुकूमत का कोरोना वायरस का जो है वो मरकज़ जो है वो करार दिया जा चुका है। इस वक्त हम यहाँ पर मौजूद हैं जो बाराकहू जाने वाला रास्ता है, बल्कि बाराकहू के बिल्कुल करीब हम यहाँ पर मौजूद हैं, जहाँ पर पुलिस की चौकी लगा दी गई है। मुकम्मल तौर पर जो है वो कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है इस इलाके को। क्या सूरत हाल है, लोगों को जाने दिया जा रहा है, नहीं जाने दिया जा रहा, ये तमाम मनाज़िर हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस तरह से जो केसेस सामने आए थे उनकी तादाद हम दोबारा भी आपको बताएंगे, जो कि अब बढ़कर 16 तक पहुँच चुकी है, जबकि इस्लामाबाद के जो केसेस हैं वो उनकी तादाद 21 है। लेकिन जो केस डायग्नोज हुए हैं, जिनकी तशख़ीस जो है वो बाराकहू और उसके यूनियन काउंसिल कोर्ट हथियाल से सामने आई हैं, उनमें 16 ऐसे केसेस हैं कोरोना वायरस के जो पॉजिटिव आए हैं। ये बाराकहू जाने वाला रास्ता है, और अगर आप ये कैमरे से पीछे देख सकें, मैं कोशिश करता हूँ, वैसे लेंस की इतनी पार तो नहीं होगी, तो ये पीछे आपको जो इमारतें दिखाई दे रही हैं ये बाराकहू का इलाका है। बाराकहू की आबादी यहाँ से शुरू हो जाती है। तो ये जो बाराकहू इस्लामाबाद से जाने वाला ये रास्ता है, ये सड़क जो है, ये सड़क जो जा रही है, ये सड़क इस्लामाबाद से बाराकहू की जानिब जा रही है, और ये सड़क जो है वो आगे मरी की तरफ जाती है। और ये जो आने वाली सड़क है ये मरी का रास्ता है, मरी से आने का रास्ता है, और यहाँ से लोग जो है वो इस्लामाबाद की तरफ जाता है। तो यहाँ पर सूरत हाल ये है कि जो इस्लामाबाद जाने वाली गाड़ियाँ, इस्लामाबाद से बाराकहू जाने वाली जो गाड़ियाँ हैं उनको यहाँ पर रोका जा रहा है, और जो गाड़ियाँ बाराकहू जा रही हैं उन्हें यहाँ से जो है वो वापस इस्लामाबाद जो है वो रवाना कर दिया जाता है। लेकिन बाराकहू से जो आगे जाने वाली गाड़ियाँ हैं, ज़ाहिर सी बात है कि बाराकहू इस रोड के राइट और लेफ़्ट के ऊपर मौजूद है। तो जो गाड़ियाँ बाराकहू से आगे जा रही हैं, जो आगे के इलाके हैं, मरी है, मरी से पहले जो इलाके हैं, जो गांव हैं, जो कस्बे हैं, या मरी के जो आगे के जो इलाके हैं वहाँ पर जाने वाले हैं, उन्हें तो यहाँ पर से आगे जाने की इजाज़त दी जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस के जवान, अफसरान भी यहाँ पर मौजूद हैं। पाक फ़ौज ने भी यहाँ पर अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं इस इलाके को कॉर्डन ऑफ करने के हवाले से, लोगों की चेकिंग करने के हवाले से यहाँ पर संभाल रखी हैं। और इसके साथ साथ इंतज़ामिया की गाड़ियाँ भी यहाँ पर मौजूद हैं। जो उसके साथ साथ अगर दूसरी साइड पे दिखाऊँ तो यहाँ पर भी गाड़ियाँ जो बाराकहू के रास्ते से इस्लामाबाद दाखिल होने जा रही हैं या होना चाहती हैं, उन्हें यहाँ पर जो है वो रोका जा रहा है, और सिर्फ़ उन गाड़ियों को जाने की इजाज़त है बाराकहू के रास्ते से जो इस्लामाबाद जाना चाह रही हैं, जिन पर कोई अशिया खुर्दनोश वगैरह मौजूद है, या कोई ऐसे मुतलका लोग हैं जिन्हें गवर्नमेंट की जानिब से जो है वो इजाज़त दी गई है कि वो इस्लामाबाद में आ सकते हैं, अपनी मुतलका जगहों पर जा सकते हैं। और इसी तरह से जो गाड़ियाँ यहाँ से इस्लामाबाद बाराकहू की जानिब जा रही हैं, तो उसमें भी सिर्फ उन्हीं गाड़ियों को जो है वो जाने की इजाज़त दी जा रही है जो को अगली किसी अपनी मंजिल पर जाना चाहते हैं, या फिर खाने पीने की अशिया से जो है वो लदी हुई हैं, भरी हुई हैं, खाने पीने की अशिया जो है वो लेकर जा रही हैं। जबकि सूरत हाल यहाँ पर अगर आप मुझसे ये जानना चाहेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ। वो तो हम पहले आपको बता चुके हैं कि कोर्ट हथियाल यूनियन काउंसिल थी, जहाँ पर पहले एक कोरोना वायरस का मरीज़ जो है वो सामने आया था, और उसके बाद मज़ीद जो उनके तबलीगी जमात के जो लोग थे, 6 मज़ीद उन लोगों में पॉजिटिव आया था। और उसके बाद उस यूनियन काउंसिल को जो है वो कॉर्डन ऑफ कर दिया गया था। जब यूनियन काउंसिल को कॉर्डन ऑफ कर दिया गया तो मज़ीद जो है वो 7 केसेस पहले आ चुके थे, तो 9 मज़ीद केसेस जो है वो मज़ीद सामने आए हैं, जिनमें तबलीगी जमात के लोग भी हैं, और 2 ऐसे लोग भी हैं जिनका ताल्लुक़ यूनियन काउंसिल हथियाल से था। तो उसके बाद अब ये किया गया है कि पूरा जो बाराकहू है, कल भी इसको यहाँ पर सील कर दिया गया था। यहाँ पर जो पुलिस की नफरी थी वो डिप्लॉय कर दी गई थी, पाक फ़ौज के जवानों ने भी ज़िम्मेदारियाँ जो है वो संभाल ली थी। लेकिन आज जो है यहाँ पर जो हिफाजती इक़दामात हैं, कोरोना वायरस के जो फैलाव जो है उसे रोकने के लिए सख्ती जो है वो ज़्यादा कर दी गई है। अब गाड़ियों की जो चेकिंग की जा रही है वो पाक फ़ौज के जवानों की जानिब से भी यहाँ पर जो है वो की जा रही है। और ये जो रास्ता है, दाखिली रास्ता है बाराकहू की जानिब जाने का, ये मरी से जो है वो गाड़ियाँ वापस आ रही हैं, मरी का रास्ता है, यहाँ से जो है वो गाड़ियाँ जो है वो बाराकहू की जानिब जाने वाली हैं। और इसे आप देख सकते हैं कि जो गैर मुतलका गाड़ियाँ हैं उन्हें यहाँ से टर्न करके जो है वो वापस भिजवाया जा रहा है। काफ़ी बड़ी तादाद में यहाँ पर लोग मौजूद हैं। और अगर हम बात कर लेते हैं बाराकहू की, नाजरीन, ये बड़ा गुंजान आबाद इलाका है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर आबादी है, और यहाँ पर वो लोग रहते हैं जो इस्लामाबाद में या तो मकामी लोग हैं, या वो लोग रहते हैं जो पाकिस्तान के दूसरे शहरों से यहाँ पर रोज़गार के सिलसिले में यहाँ इस्लामाबाद में जॉब्स कर रहे हैं या अपना कारोबार कर रहे हैं, लेकिन वो इस्लामाबाद के अंदर जो अखराजात हैं रेजिडेंस के, वो बर्दाश्त नहीं कर पाते,
تو یہ تھوڑا سا سستا علاقہ ہے، مڈل کلاس لوگ بھی رہتے ہیں، لوور مڈل کلاس کے لوگ بھی بارہ کہوں میں رہتے ہیں، اور کافی قریب مکان بنے ہوئے ہیں، 4 مرلے کے، 3 مرلے کے، 5 مرلے کے، اس سے بڑے بھی ہیں، اور ایک گھر میں تقریباً جو ہے وہ 5 6 افراد جو ہے وہ رہتے ہوں گے، تو خاصی بڑی تعداد ہے، ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر جو ہے وہ لوگ مقیم ہیں جو رہ رہے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اسلام آباد میں جو ہے وہ کل سے اسپیشلی جو ہے وہ سیکشن 144 کا جو ہے وہ اطلاق جو ہے مزید سخت کیا گیا ہے، اور اس میں جو نئے SOPs بنائے گئے ہیں اس کے مطابق اسلام آباد میں تو یہ کر دیا گیا ہے کہ 4 بجے کے بعد ہر قسم کی دکانیں جو ہے وہ بند کر دی جائیں گی، صرف میڈیکل سٹورز جو ہیں وہ کھلے ہوں گے، اشیاء خورد و نوش کی جو دکانیں ہیں وہ صرف 4 بجے تک کھلی ہوں گی، اور ڈبل سواری پر جو ہے وہ پابندی جو ہے وہ یہاں پر لگا دی گئی ہے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں۔ بارہ کہو کی صورتحال اگر آپ مجھ سے جاننا چاہتے ہیں، بارہ کہو کی یہ صورتحال ہے کہ یہاں پر مکمل طور پر جو ہے وہ لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے، جو پولیس کے جوان ہیں، جو اس کے ساتھ ساتھ پاک فوج کے جوان ہیں، پورے علاقے کی یہاں پر جو ہے وہ گشت کر رہے ہیں، مکمل کنٹرول انہوں نے سنبھالا ہوا ہے۔ کل تو سننے میں آیا تھا کہ جو راشن کی جو فراہمی تھی وہ بھی انتظامیہ کی جانب سے کی گئی تھی، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے، یہاں پر ہماری جو انتظامیہ کے لوگوں سے بات ہوئی ہے کہ جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں، جو دکانیں ہیں وہ اب 12 کہوں میں کھلی رہیں گی، میڈیکل سٹور کھلے رہیں گے، لیکن وہ بھی جو SOPs بنا دیے گئے ہیں اس کے مطابق کھلیں گے، اس کے علاوہ کوئی دکان جو ہے وہ کھلی نہیں ہوگی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ناظرین یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ اس وقت اسلام آباد کا صرف یہ علاقہ جو ہے وہ کرونا وائرس کا مرکز نہیں ہے، بلکہ راولپنڈی میں بھی ایسی ایک صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ صادقآباد ڈھوک کشمیریاں کا جو علاقہ ہے اسے بھی جو ہے وہ کارڈن آف کر دیا گیا ہے، مکمل وہاں پر کنٹرول جو ہے وہ سنبھال لیا گیا ہے۔ اس کی تفصیلات بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ ایک شخص میں پازیٹیو آ چکا ہے ڈھوک کشمیریہ میں، جو کہ مستری تھا، عمان سے واپس آیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی جو 2 ساتھی تھے انہیں بھی جو ہے وہ کوارنٹین جو ہے وہ کر دیا گیا ہے، اور پوری جو گلیاں ہیں ڈھوک کشمیریہ کی جو متعلقہ گلیاں تھیں انہیں بھی وہاں پر جو ہے وہ سیل کر دیا گیا ہے۔ لیکن اچھی خبر جو سامنے آئی ہے کرونا وائرس کے حوالے سے جو حکومتی اقدامات ہیں، حکومت نے ایک قدم تو یہ اٹھایا ہے کہ اس لاک ڈاؤن کی صورتحال کے اندر جزوی ہو یا مکمل لاک ڈاؤن ہو، جو سرکاری ملازمین ہیں انہیں تنخواہیں دینے کا باقاعدہ جو ہے وہ فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے جو ہے وہ وزارت خزانہ کو ہدایات جاری کر دی ہیں کہ اس ماہ کی جو تنخواہ ہے وہ سرکاری ملازمین کو جو ہے وہ 27 مارچ تک جو ہے وہ دے دی جائے، اور جو مشیر خزانہ ہے عبدالحفیظ شیخ کی جانب سے بھی جو ہے وہ اس وزیر اعظم عمران خان کے ان احکامات پر عمل کرتے ہوئے آگے جو ڈائریکشن دینی تھی وہ بھی دے دی گئی ہیں، اور جو پے رولز ہے سرکاری ملازمین کا وہ تیار ہونا شروع ہو چکا ہے، اور 27 مارچ تک سننے میں یہ آ رہا ہے کہ یہ تنخواہیں جو ہے وہ ادا کر دی جائیں گی، اور پینشنر کو پینشن بھی جو ہے وہ ادا کر دی جائے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑیوں کی کافی زیادہ بڑی لمبی لائنیں جو ہے وہ یہاں پر لگ چکی ہیں، جو لوگ اسلام آباد آنا چاہتے ہیں انہیں یہاں پر جو ہے وہ روکا جا رہا ہے۔ ایک اور واقعہ بھی پیش آیا ہے ناظرین، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں، اور وہ واقعہ یہ پیش آیا ہے کہ پیپلز پارٹی کے ایک رہنما ہیں، چیمہ صاحب ان کا نام ہے، مجھے نام ان کا بھول گیا، وہ ایک جنازے میں شریک ہو رہے تھے، جو مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ جو جنازہ تھا وہ کسی ایسے شخص کا تھا جو کرونا وائرس سے جو ہے وہ افیکٹڈ تھا، کرونا وائرس سے اس کی جو ہے وہ موت واقع ہوئی تھی۔ یہ گاڑیاں آ رہی ہیں، بڑے ہائی پروٹوکول کی گاڑیاں ہیں، اب یہ سمجھ نہیں آ رہا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ موبائل جیمر بھی جا رہی ہے، یہ کس کی گاڑیاں ہو سکتی ہیں؟ کوئی بڑی شخصیت ہو سکتی ہے، بڑی سیاسی شخصیت ہو سکتی ہے، اور مجھے تو لگتا ہے کہ شاید وزیر اعظم عمران خان ہی شاید نہ ہوں جو بنی گالہ جانے چاہ رہے ہیں، کیونکہ اگر بنی گالہ بھی جانا ہو تو راستہ جو ہے وہ یہاں سے اسلام آباد آنے کے بعد جو ہے وہ ٹرن لے کر جو ہے آپ بنی گالہ کی طرف جو ہے وہ جا سکتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان بھی ہوں، اس طرح کی گاڑیاں جو ہے وہ استعمال کی جاتی ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں، تو لگ یہ رہا ہے، باقی خدا جانتا ہے، کیونکہ یہ بڑا ہائی پروٹوکول قسم کی گاڑیاں، سیکیورٹی اتنی زیادہ نہیں ہے، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان وزیر اعظم جو عمران خان ہے وہ اتنی سیکیورٹی اپنے ساتھ نہیں رکھتے، لیکن بہرحال جو بھی ہے، تو پنڈی میں یہ واقعہ پیش آیا کہ ایک جنازہ ہوا، اس میں 25 افراد نے شرکت کی، اور جیسا کہ ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ سیکشن 144 لگایا جا چکا ہے، تو 25 افراد نے اس میں شرکت کی، تو ان تمام لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا، اور شبہ کا اظہار کیا گیا کہ جس شخص کی موت واقع ہوئی ہے، جس کی جنازہ پڑھا جا رہا تھا، اس کو کرونا وائرس تھا، تو ان تمام جو پیپلز پارٹی کے جو رہنما تھے لوکلی، چیمہ صاحب، انہیں بھی
جو ہے وہ قرنطینہ میں بھیج دیا گیا ہے، اور جتنے لوگ تھے اس جنازہ میں شریک ہونے والے 25 کے 25 انہیں بھی جو ہے وہ حراست میں لینے کے بعد جو ہے وہ کوارنٹین میں جو ہے وہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور اس بات کا اظہار کیا جا رہا ہے، اس شبے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ شاید ان تمام لوگوں میں جو ہے وہ کرونا وائرس جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو اسی حفاظتی اقدامات کے تحت جو ہے وہ یہ کارروائی جو ہے وہ راولپنڈی انتظامیہ کی جانب سے جو ہے وہ عمل میں